क्रिसमस के खूबसूरत और मुबारक मौका पर आपको सैमुअल हिकमत मिनिस्ट्रीज शारजा की जानब से मैरी क्रिसमस एंड अ हैप्पी एंड प्रॉस्पेरस न्यू ईयर आपकी खिदमत में सलाम अर्ज भी करता हूँ। अब ये चूँकि खुशियों का मौका है और क्रिसमस की खुशियाँ हर तरफ पूरे जहान में मनाई जा रही हैं और पूरी दुनिया जगमग जगमग और रोशन डेकोरेशन से अपने घरों को, अपने चर्चेस को और अपने ऑफिसेस को, बाइबल स्कूल्स को कर रही है। लेकिन जब तक हम खुदा उनके पाक कलाम की इस खुशखबरी को ना देखें, ये सब कुछ अधूरा है। आइए हम खुदा उनके मुकद्दस और अजीम पाक कलाम में से देखते हैं मत्ती की इंजील पहला बाब और उसकी 28 आयत से 25 आयत तक। अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी मां मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूहुल कुद्दस की कुदरत से हामला पाई गई। बस उसके शौहर यूसुफ ने, जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्न दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से न डर, क्योंकि जो कुछ उसके पेट में है वो रूहुल कुद्दस की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदाओं ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो। देखो, एक कुंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमानुएल रखेंगे, जिसका तर्जमा है खुदा हमारे साथ। बस यूसुफ ने नींद से जागकर वैसा ही किया जैसा खुदा उनके फरिश्ता ने उसे हुक्म दिया था, और अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आया और उसको ना जाना जब तक कि उसके बेटा ना पैदा हुआ, और उसका नाम यीशु रखा। खुदावंद के मुकद्दस जलाली और अजीम पाक कलाम की बरकत हम सब पर नाज़िल हो, आमीन। इस हवाले में जो हमने बात देखी कि खुदा यीशु मसीह की पैदाइश जो है, मरियम जो कि यूसुफ की मंगेतर थी और वो कुंवारी थी, और इस बात को आज हम देखेंगे जो कि कुंवारेपन की बात है। और जब वो इन बातों को सोच रहा था और वो बहुत परेशान था कि हाउ कम्स दैट माय मंगेतर या मेरी बीवी होने वाली जो है वो कंसीव्ड है। इस बात को हम देखते हैं कि वो बहुत परेशान है और सोच रहा है, बेचैन है, शायद उसको नींद नहीं आ रही। लेकिन जब वो लेटा और सो गया तो खुदा उनके फरिश्ता ने उसे ये चीज़ ख्वाब में दिखाई देकर उसको कहा कि तू अपनी बीवी मरियम को, जो कि प्रेग्नेंट है या उम्मीद से है, वो रूहुल कुद्दस की कुदरत से है, तू उसको अपने यहाँ ले आ। सो उसने नींद से जाकर वैसा ही किया, क्योंकि जो उसके माइंड में कंफ्यूजन थी और जिस उसको मिसअंडरस्टैंडिंग थी, वो खुदा उनके फरिश्ता ने खुदा की कुदरत से ये उस पर सच्चाई ज़ाहिर कर दी। और ये सच्चाई कौन है? खुदा में यीशु मसीह। पाक कलाम में आया है कि सच्चाई से जानोगे तो सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। सो वो अपनी सारी इस टेंशन से आज़ाद हुआ। उसने सच्चाई को जान लिया कि ये सब कुछ जो है ये रूहुल कुद्दस की कुदरत से है, और उसको साफ साफ और वाजे वाजे फरिश्ता ने ये बात बता दी। और वाकई उसको वहाँ पर वाकई इस बात की फरमाबरदारी करने की ज़रूरत थी, और उसने की। और वो अपनी मंगेतर यानी अपनी होने वाली बीवी को अपने घर ले आया, और उसके बेटा होगा, उसका नाम यीशु रखना। वही अपने लोगों को
ان کے گناہوں سے نجات دیکھا. یہ جو ہے نجات کا کام خداوند یسوع مسیح جو کہ پاک اور بے عیب اور انسانی نفس سے پاک، انسانی خواہش سے پاک. یوحنا کی انجیل پہلا باب اس کی پہلی آیت یہی کہتی ہے کہ وہ نہ انسانی خواہش سے، نہ جسم کے ارادے سے، کسی اور طریقے سے نہیں، بلکہ وہ روح القدس سے پیدا ہوا. اور دنیا نے اس نور کو نہ پہچانا، نہ جانا، کیونکہ ان کے کام تاریکی کے تھے. لیکن یہ تو وہی یسوع ہے جو کہ تاریکی اور گناہ کے کاموں کو مٹانے کے لیے آیا تھا. وہ آدم کے ملاپ کے بغیر پیدا ہونے والا مریم سے بیٹا تھا، اور وہ یسوع مسیح تھا. یہ پہلوٹا تھا. ہم دیکھتے ہیں آگے جا کر مرکز کی انجیل میں اور اس کے 6 باب میں ہم دیکھتے ہیں یہ یسوع مسیح کے دوسرے بھائی جو کہ مریم سے ہیں، وہ باپ کے ملاپ سے ہیں، یوسف اور مریم کے ملاپ سے ہیں. لیکن ایک اور بات جو کہ یہاں پر میں آپ کو کلیئر کر دینا چاہتا ہوں اور اس کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ ہے لاسٹ ورس کہ اور اس کو نہ جانا جب تک کہ اس کے بیٹا نہ ہوا اور اس کا نام یسوع رکھا. وہ اس کو لے آیا، کیونکہ جو پیشن گوئی یسایہ نبی نے 7:14 میں کی ہے وہ پوری ہوئی یسوع مسیح کی پیدائش تک. وہ جب اس کو لے آیا ہے اپنے گھر، تو یہ اس وقت سے لے کر یسوع مسیح کی پیدائش تک مریم کنواری ہی رہی. اور لکھا ہوا ہے 23 آیت میں کہ اس کو نہ جانا، اس کو مریم کو اپنی بیوی نہ جانا یسوع مسیح کی پیدائش تک. اور جب تک یسوع مسیح پیدا نہیں ہوئے یوسف نے مریم کو بیوی نہ جانا. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ وہ پیشن گوئی جو ہے آج پوری ہوتی ہے کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی، اور وہ حاملہ ہو کر خدا میں یسوع مسیح ہمارے نجات دہندہ کو جنم دیتی ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ خدا میں یسوع مسیح باپ سے نکلا ہے، وہ خدا سے آیا ہے اور روح القدس کی قدرت سے آیا ہے. آج روح القدس کی قدرت سے بڑے بڑے کام ہوتے ہیں. خدا کے نومینیٹڈ، خدا کے چنے ہوئے اور خدا کے برگزیدہ ممسو جو ہیں پاکرو کی قدرت سے بڑے بڑے معجزے کر رہے ہیں، اور بڑی بڑی رسولیاں غائب ہو جاتی ہیں، دردیں غائب ہو جاتی ہیں، سالوں کی لگی ہوئی چوٹیں درد سے شفا پا جاتی ہیں. یہ سب روح القدس کا کام ہے. روح القدس تو ان باڈیز کو اور ان جسموں کو جو کہ جل گئی ہوئی ہیں اور جو کہ کٹ گئی ہوئی ہیں ایک دم سنبھل کر کے، اگر وہ مسیح یسوع میں موئے ہیں تو وہ جلالی بدن میں ایک سیکنڈ میں ان کے بدن چینج ہو جائیں گے روح القدس کی قدرت سے. یہ ہمارا خدا یسوع مسیح مریم سے، کواری مریم سے روح القدس سے پیدا ہوئے تھے. خداوند آج آپ کو اس کلام کے ذریعے سے جو کہ کرسمس 2009 کے اوپر جو میں یہ پیغام آپ کو ڈیلیور کر رہا ہوں، یہ کرسمس میسج آپ کے لیے باعث برکت ہو. گاڈ بلیس یو آل.